अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं अब्दुल रज़्ज़ाक जत्तो और आप देख रहे हैं कच्छ कॉर्नर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जिस किताब की चर्चा करने वाले हैं या जिस किताब की बात करने वाले हैं या जिस किताब को पढ़ने वाले हैं उस किताब का नाम है दीन इंसानियत। यह किताब मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब ने लिखी हुई है। आप जैसा कि टाइटल में देख पा रहे हैं, इस्लाम का फिक्री और अमली और तारीखी मुताला। ये मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब ने जो बहुत बड़ी मेहनत की है और बहुत ही बड़ी कामयाब किताब है, बहुत ही अच्छी किताब है। जिस तरह का इस किताब का नाम है दीन इंसानियत, यानी इंसानियत एक दीन है जिसको हम हिंदी में मानवता कह सकते हैं या इंग्लिश में ह्यूमैनिटी कहते हैं। तो वो चीज़ जो है उसको मौलवी साहब ने इस्लाम की नज़र से देखा है और इस्लाम से उस चीज़ को किस तरह से फरोख्त मिली है या किस तरह से वो आगे बढ़ी है उसको रखा है सामने। तो आज हम जो उसका पहला जो बाब है उसको पढ़ेंगे, जिसे हुर्रियत फ़िक्र कहते हैं, यानी फ़िक्र ख्याल की आज़ादी और इस्लाम। तो आज इस जो बाब है हम उसको पढ़ना शुरू करते हैं। आइए हम उसको पढ़ते हैं। हुर्रियत फ़िक्र ख्याल की आज़ादी, ये पहला बाब है। इसकी शुरुआत की है मौलाना साहब ने, उसको जो हेडिंग दिया है वो है इजहार ख्याल की आज़ादी। आप इस किताब को स्क्रीन में पढ़ भी सकते हैं और अगर नहीं पढ़ पाते हैं तो मैं पढ़ के आपको सुनाता हूँ, आपको सुनिए और समझिए। इस्लाम में इंसान को मुकम्मल फिक्री आज़ादी दी गई है, बल्कि सही बात यह है कि इस्लाम ही ने पहली बार इंसानी तारीख में यह इनकलाब बर्पा किया है। हर आदमी को फिक्र ख्याल की आज़ादी हो। इस्लाम से पहले की तारीख के तमाम ज़मानों में जबर का निज़ाम कायम था और इंसान फिक्री आज़ादी से महरूम था। फिक्री आज़ादी कोई सादा बात नहीं है। हकीकत यह है कि तमाम इंसानी तरक्कियों का राज इसी फिक्री आज़ादी में छुपा हुआ है। फिक्री आज़ादी का पहला फ़ायदा यह है कि इंसान उस आला नेकी को हासिल कर लेता है जिसको कुरान में खौफ बिल गैब कहा गया है। सूरह अल-माइदा आयत नंबर 94 है, यानी खुदा की तरफ से ज़ाहिरी दबाव के बगैर खुद अपने इरादे के तहत आज़ादाना तौर पर खुदा का एतराफ़ करना और उससे डर कर दुनिया में रहना। जब तक मुकम्मल आज़ादी का माहौल न हो, किसी को इस नाकाबिले बयान लज्जत रूहानी का तजुर्बा नहीं हो सकता जिसको गैब में खुदा से डरना कहा गया है, और न यही मुमकिन है कि किसी को इस आला इंसानी अमल का क्रेडिट दिया जा सके। आज़ादी और फिक्र वो चीज़ है जो आदमी को मुनाफिकत से बचाती है, और इंसान एक सोचने वाली मखलूक है। इसका जहन लाजमी तौर पर सोचता रहता है और राय कायम करता है। इसी हालत में अगर आज़ादाना इजहार राय पर पाबंदी लगा दी जाए तो लोगों की सोच को तो बंद नहीं होगी, अलबत्ता उसकी सोच ज़बान व कलम पर नहीं आएगी। जो इदारा या जो कौम या जो रियासत इजहार ख्याल की आज़ादी पर पाबंदी लगाए वो आखिरकार मुनाफिकों से भर जाएगा। ऐसे माहौल के अंदर मुखलिस इंसान कभी परवरिश नहीं पा सकते। इस तरह फिक्री आज़ादी का बराह रास्त ताल्लुक तहकीकियत से है। जिस समाज में फिक्र ख्याल की आज़ादी हो वहाँ तहकीकी इंसान जन्म लेंगे, और जिस समाज में फिक्र ख्याल की आज़ादी पर रोक लगा दी जाए वहाँ लाजमी तौर पर ज़हनी जमूद तारी हो जाएगा, और नतीजा ये होगा कि ऐसे समाज में तहकीकी ज़हन की परवरिश और उसका इर्तिका हमेशा के लिए रुक जाएगा। इजहार इख्तिलाफ या तनकीद के मामले में सही मसलक ये है कि लोग इस मामले में अपनी गैर ज़रूरी हसासियत को ख़त्म कर दें, न ये कि खुद तनकीद व इख्तिलाफ के अमल को बंद करने की कोशिश करें। यही इस्लाम का तकाजा है।
اور یہی فطرت کا تقاضا ہے۔ حدیث میں مومن کی صفت یہ بتائی گئی ہے، وہ لوگ جب انہیں کوئی حق دیا جائے تو وہ اس کو قبول کر لیں۔ یہاں حق سے مراد امر حق ہے۔ دوسرے لفظوں میں یہ مومن وہ ہے جو اندر اعتراف حق کا مادہ رکھتا ہو، کامل طور پر موجود ہو۔ جب بھی کوئی سچائی اس کے سامنے لائی جائے، جب بھی اس کی کسی غلطی کی نشاندہی کی جائے تو کوئی بھی احساس اس کے لیے قبول حق کی راہ میں رکاوٹ نہ بن سکے۔ اس صفت کا کامل درجہ یہ ہے کہ آدمی خود ہی پیشگی طور پر اس انتظار میں رہے کہ جب کوئی بتانے والا اس کو اس قسم کی کوئی بات بتائے اور وہ خوش دلی کے ساتھ فوراً اسے اپنا لے، وہ اپنی اصلاح اور اپنی درستگی کا حریص بن جائے۔ یہی مومنانہ کیفیت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان سے ان الفاظ میں ظاہر ہوئی کہ انہوں نے کہا کہ اللہ اس انسان پر رحم کرے جو میرے عیوب کا تحفہ مجھے بھیجے۔ حقیقت یہ ہے کہ اعتراف حق عبادت ہے، بلکہ وہ سب سے بڑی عبادت ہے، وہ عمل ہے جس کے لیے آدمی کو سب سے بڑی قربانی دینا ہے۔ یہ سب سے بڑی قربانی اس کو سب سے بڑی عبادت بناتی ہے۔ یہ قربانی اپنے وقار کی قربانی ہے، یہ اپنے برائی کو کھولنے کی قربانی ہے، یہ حق کے لیے اپنے آپ کو بے قیمت کرنے کی قربانی ہے۔ یہ وہ موقع ہے جب کہ آدمی جنت کی قیمت دے کر جنت میں داخلہ کا استحقاق حاصل کر لیتا ہے۔ اس عظیم عبادت اور اس عظیم خوش قسمتی کا موقع کسی کو کب ملتا ہے؟ یہ موقع صرف اس وقت ملتا ہے جب کہ لوگوں کو اظہار خیال کی پوری آزادی ہو، جب کسی رکاوٹ کے بغیر آدمی دوسرے آدمی پر تنقید کر سکے، جب معاشرے میں یہ ماحول ہو کہ کہنے والا بے تکلف اپنی بات کو کہے اور سننے والا کھلے طور پر اس کو سنے۔ جس طرح مسجد میں نماز با جماعت ادائیگی کا مقام ہے، اس طرح اظہار خیال کی آزادی گویا وہ سازگار ماحول ہے جس کے اندر حق کو کہنے اور حق کو قبول کرنے والی عظیم نیکیاں جنم لیتی ہیں۔ اسی طرح کے ماحول میں وہ معاملات پیش آتے ہیں جب کہ ایک شخص کو اعلان حق کا کریڈٹ دیا جائے اور دوسرے شخص کو قبول حق کا انعام۔ تو دوستو یہ تھا پہلا باب، آپ نے سنا، آپ کو کیسا لگا؟ اگر آپ کو یہ میرا ویڈیو اچھا لگا ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں کامنٹ لکھ کر مجھے بتائیں۔ اور اس کتاب کی میں نے ایک ایپ بھی بنا لی ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کو آپ دیکھنا چاہیں یا آپ اپنے کمپیوٹر میں اسے پڑھنا چاہیں تو آپ اس کو کامنٹ میں لکھیں، میں آپ کو بھیج دوں گا، یا آپ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ایپ ہے، بالکل فلیش میڈیا میں بنایا ہوا ایپ ہے، آپ بالکل آرام سے اسے ایک کتاب کے طور پر پڑھ سکیں گے۔ جیسے یہ کتاب ہے، یہاں سے آپ پکڑ کے اس کے کھینچ کو لے جائیں تو یہاں پہ کھل جائے گا کتاب۔ یہ پھر دوسرا پیج کھلا، تیسرا پیج کھلا، اس طرح سے آپ یہاں سے بھی اس کو کھول سکتے ہیں۔ آپ دیکھ پا رہے ہیں کہ یہ کھل رہے ہیں سارے پیج، یہ ریٹرن پیج آ رہے ہیں، تو آپ اس کو آسانی سے اپنے کمپیوٹر میں پڑھ سکیں۔ اس کے لیے میں نے ایک جو فلیش ایپ ہوتا ہے اس میں تبدیل کر دیا ہے۔ آپ اگر اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہیں تو آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں لکھیں، میں آپ کو اس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کا جو ایڈریس ہے وہ بھیج دوں گا، دے دوں گا۔ تو دوستو آج کے ویڈیو میں بس اتنا، پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔